कब्र की पहली रात की वो अंधेरी कोठरी, वो तंग गड्ढा जहां इंसान अकेला, बिल्कुल अकेला अपने गुनाहों के बोझ तले दबा रहता है। सोचिए, आपकी आंख बंद हुई, दुनिया वाले आपको कफन में लपेटकर कब्र में उतार रहे हैं, ऊपर से मिट्टी पड़ रही है, धीरे धीरे एक मुट्ठी, दो मुट्ठी और फिर पूरी कब्र भर गई। लोग दुआ पढ़ कर के चले गए, उनके कदमों की आवाजें दूर होती गई और फिर घोर सन्नाटा। कब्र के ऊपर चांदनी रात हो या दिन, कब्र के अंदर बस घूप अंधेरा, इतना काला अंधेरा कि हाथ को हाथ नहीं सुझाता। गर्म मिट्टी चारों तरफ से चिपकती हुई, हवा भी नहीं आती, बस बदबू, कफन की बदबू, मिट्टी की बदबू और आने वाले अजाब की बदबू। ये वो पहली रात है कि जिसे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सबसे सख्त रात कहा है। फरमाया, अगर ये रात गुजर गई तो आगे की रातें आसान हो जाती हैं, लेकिन ये पहली रात अल्लाह की पनाह। जैसे ही आखिरी आदमी कब्रिस्तान से निकलता है, कब्र अचानक सिकुड़ने लगती है, चारों दीवारें करीब आती हैं, इतनी जोर से दबाती हैं कि पसलियां आपस में टकराती हैं, हड्डियां चट चट चटकने की आवाज आती है, इंसान चीख मारता है, लेकिन ऊपर की दुनिया में कोई नहीं सुनता। वो चीख कब्र की दीवारों में गूंजती रहती हैं। फिर जमीन फटती है, दो भयानक फरिश्ते आते हैं, मुनकर और नकीर। उनका रंग काला और नीला, आंखें बिजली की तरह चमकती हुई, दांत बाहर निकले हुए, बाल जमीन तक लटकते हुए। उनकी आवाज इतनी डरावनी कि दिल फट जाए। वो मिट्टी को पैरों से चीरते हुए आते हैं और जिस्म को झिझोड़ कर उठाते हैं। कफन में लिपटा हुआ जिस्म अब बैठा दिया जाता है। फिर शुरू होता है वो सवाल जवाब जो जिंदगी भर की नेकियों और गुनाह तय करता है। पहला सवाल गूंजता है, मन रब्बुका, तेरा रब कौन है? अगर इंसान ने जिंदगी में अल्लाह को रब माना, नमाजें पढ़ी, तौहीद पर मरा, तो अल्लाह तबारक व ताला जबान खोल देता है और वो कहता है, मेरा रब अल्लाह है। दूसरा सवाल, मा दीनु का, तेरा दीन क्या है? मोमिन कहता है, मेरा दीन इस्लाम है। तीसरा सवाल, मा कुन्तु तकुलु फी हाज़ा रसूल, ये हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में तो क्या कहता था? मोमिन कहता है, वो अल्लाह के रसूल हैं और मैंने उनकी पैरवी करी। फरिश्ते कहते हैं, सच कहा। फिर कब्र चौड़ी हो जाती है, 70 गज नहीं बल्कि जितनी नजर जाए, हरी हरी घास, ठंडी हवा, जन्नत की खुशबू। एक दरवाजा जन्नत की तरफ खोल दिया जाता है। फरिश्ते कहते हैं, सो जा, जैसा नया दुल्हा सोता है। वो रात सुकून और नेमत की रात बन जाती है। लेकिन अगर जिंदगी गुनाहों में गुजरी, नमाजें छूटी, झूठ बोला, सूद खाया, जिना किया, गीबत की, माँ बाप को दुख दिया, हराम कमाया, तौबा नहीं की तो क्या होता है? वो इंसान घबरा जाता है, जबान लड़खड़ाने लगती है, कहता है, हाय हाय मुझे नहीं पता, या कहता है, लोग कहते थे मैं वही कहता हूँ। फरिश्ते चिल्लाते हैं, झूठा है, न तू जानता था न अमल करता था,
پھر آسمان سے ایک لوہے کا ہتھوڑا آتا ہے، اتنا بھاری کہ ساری دنیا کے انسان اور جنات مل کر کے بھی نہ اٹھا سکیں۔ اس سے ایک وار تو اس کی چیخ سے زمین کے سارے جانور ڈر جاتے ہیں، لیکن انسان نہیں سنتے۔ پھر قبر میں آگ بھر دی جاتی ہے، لال لال آگ جو کفن کو بھی جلا دیتی ہے، جسم جلا دیتی ہے، لیکن موت نہیں آتی۔ کالے بچھو اتنے بڑے کہ گھوڑے جیسے جو ڈنگ مارتے ہیں، زہریلے سانپ اونٹ جیسے جو کاٹتے ہیں، پیپ اور مواد بہتا ہے، بدبو اتنی کہ ناک پھٹ جائے۔ ایک دروازہ جہنم کی طرف کھول دیا جاتا ہے، بھیانکر گرم ہوا آتی ہے، آگ کی لپٹیں چھوتی ہیں۔ فرشتے کہتے ہیں یہی تیرا ٹھکانہ ہے قیامت تک۔ دن رات عذاب، کوئی آرام نہیں، کوئی نیند نہیں، کوئی مدد نہیں۔ دوستو، وہ اکیلا پن سوچئے، کوئی رونے والا نہیں، نہ ماں نہ باپ نہ بیوی نہ بچے، نہ کوئی دوست نہ پیسہ نہ کوئی رشتہ دار، بس آپ اور آپ کے گناہ۔ وہ اندھیری کوٹھری جہاں چیخیں گونجتی رہتی ہیں لیکن باہر کوئی نہیں سننے والا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قبر کے عذاب سے اتنا ڈرتے تھے کہ رو پڑتے تھے اور فرماتے تھے قبر یا تو جنت کے باغوں سے ایک باغ ہے یا جہنم کے گڈھوں سے ایک گڈھا۔ آج ہم ہنستے کھیلتے ہیں، گناہ کرتے ہیں، سوچتے ہیں موت دور ہے، لیکن موت کب آ جائے گی کوئی نہیں جانتا۔ کل صبح اٹھیں گے یا نہیں کوئی گارنٹی نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اگر میں تمہیں قبر کے عذاب کے بارے میں بتا دوں تو ہو سکتا ہے تم خوف اور ڈر کے مارے اپنے مردوں کو دفن نہ کرو۔ اب سوچو قبر کا عذاب کس قدر سخت ہوگا۔ ابھی سمے ہے، ابھی توبہ کر لو، 5 وقت کی نماز پڑھو، گناہوں کو چھوڑ دو، ماں باپ کی فرما برداری کرو، صدقہ کرو، قرآن پڑھو، اللہ سے معافی مانگو۔ اللہ ہمیں قبر کی اس اندھیری کوٹھری سے بچائے، قبر کو روشن اور چوڑا کرے، سوال جواب میں سچے جواب دینے کی توفیق دے۔ اگر یہ ویڈیو سن کر کے آپ کے رونگٹے کھڑے ہوئے ہیں، دل میں توبہ کا جذبہ پیدا ہوا ہے تو اس ویڈیو کو ایک لائک ضرور کریں اور اس ویڈیو کو شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے، السلام علیکم، اللہ حافظ۔